अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फौजिया सज्जाद। इस हुकूमत को आए हुए तकरीबन 45 दिन हो चुके हैं और 45 दिन में सबसे बड़ा फैसला था पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करना, जो कि ये नहीं कर रहे थे। लेकिन एक तरफ जहाँ ये यकीन दहानियाँ सामने आ रही हैं और लॉन्ग मार्च ख़त्म कर दिया गया कि नए इलेक्शन की तारीख देने वाले हैं और असम्बली डिज़ोल्व होने वाली है, तो दूसरी जानिब पेट्रोल प्राइसेस में इजाफा कर दिया गया है। हालांकि पिछले 45 दिन से ये हुकूमत मुसलसल ये कह रही थी कि गैर कानूनी तौर पर गलत तरीके से इमरान खान ने कीमतों में कमी कर रखी है, लेकिन इसके बावजूद ये कीमतें बढ़ा नहीं रहे थे। अब एक तरफ अगर हुकूमत जाने वाली है तो वो ऐसा फ़ैसला क्यों करेगी कि जिससे उसका वोट बैंक मुतासिर होने का ख़तरा हो, क्योंकि महंगाई का एक ना थमने वाला तूफ़ान आने वाला है। जैसे डॉलर की कीमत बढ़ती है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है, तो महंगाई भी साथ ही बढ़ जाती है। एक अंडरस्टूड रेशो है इसकी हमेशा से। तो महंगाई का एक ना ख़त्म होने वाला तूफ़ान सामने आने वाला है। दूसरी जानिब ये कि हर 15 दिन के बाद रिवाइज़ होती हैं कीमतें, तो अभी तो नया मंथ शुरू हो जाएगा थोड़े दिनों के बाद, तो शायद थोड़े दिन के बाद ये दोबारा से इजाफा कर दिया जाए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में। क्या नए इलेक्शन नहीं होने वाले? क्या इमरान खान को एक दफ़ा फिर डॉज दे दिया गया है? आखिर हुआ क्या है, इसके बारे में तो बाद में बात करेंगे। लेकिन पहली बात ये कि ये जो लोग शोर मचाते थे, स्टेट बैंक गिरवी रख दिया, IMF के आगे लेट गए, वहाँ से डॉलर ला रहे हैं तो उसके बदले में कीमतों में इजाफा कर दिया, 137 रुपये का पेट्रोल पाकिस्तानी नहीं ख़रीद सकते। इस किस्म की बहुत सी बातें। इस वक्त पेट्रोल 160 रुपये पर, जो कि तारीख़ की बुलंद तरीन सतह है, वहाँ पहुँच चुका है। डॉलर 200 रुपये, 202 रुपये, 205 रुपये तक का इंटरबैंक और ओपन मार्केट में इस तरह से चल रहा है, जो कि पाकिस्तानी तारीख़ की बुलंद तरीन सतह है। और ये वो लोग थे जो महंगाई का बयानिया लेकर आए थे। अगर थोड़े दिन पीछे चले तो एक लॉन्ग मार्च हुआ था जिसका कोई दिन में हमें नज़र नहीं आया था, कोई दिन दिहाड़े उस मार्च को, किस तरह वो मार्च चल रहा है, कहाँ पहुँचा, कुछ पता नहीं चलता था। रातों रात भगा कर ले जाते थे उस कंटेनर को, उस ट्रक को जिसमें मरीम नवाज़ शामिल थी। महंगाई मुकाओ उस पर लिखा हुआ था, जिसके लिए बहुत ही महंगे कपड़े और जूते मरीम नवाज़ ने ख़रीदे थे, लेकिन ऑडियंस नहीं मिली उन्हें, पब्लिक नहीं मिली कि जिनसे वो खिताब करती। इसलिए लॉन्ग मार्च को चुपचापीते रातों रात इस्लामाबाद लेकर चली गई। और तारीख़ गवाह है कि ऐसा लॉन्ग मार्च शायद दुनिया में कहीं ना हुआ कि जिसके सामने पब्लिक ही नहीं थी और जो दिन में चला ही नहीं, जो रातों को भगाना पड़ा सिर्फ इसलिए कि वहाँ पब्लिक नहीं है और मीडिया को या सोशल मीडिया के ज़रिए पता ना चल सके कि खाली कुर्सियों से कौन कितनी देर तक खिताब कर सकता है। तो महंगाई का बयानिया था इनके पास कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में महंगाई हो गई है, स्टेट बैंक को गिरवी रख दिया गया, हमारी हुकूमत आएगी तो स्टेट बैंक जो वापस अपनी पुरानी कंडीशन पे हम कर देंगे और ये सारा कुछ। बट 45 दिन हो गए, स्टेट बैंक उसी पैटर्न पे चल रहा है जिस पर इमरान खान साहब ने किया था। इसका मतलब है कि वो गलत नहीं था और उन्होंने गलत किया भी नहीं था, उसको थोड़ी सी खुद मुख्तारी दी थी। दूसरी बात ये, मुसलसल मरीम नवाज़ ये कह रही है कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफा करना पड़ेगा। फरीदा फारूकी, मंसूर खान और इस किस्म के बहुत से एंकर्स जो हर वक्त लोगों के सरों पर माइक लेकर पहुंच जाते थे, उनके पेट्रोल बॉम्ब फोड़ दिया गया, महंगाई में इजाफा हो गया इस हुकूमत की वजह से, ये वो। लेकिन अब उन्हें बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा कि ये हुकूमत क्या कर रही है। जो तजुर्बेकार हुकूमत थी, मईशत के माहिरीन की हुकूमत थी, उन्होंने इस 45 दिन के अंदर अंदर मुल्क को दिवालिया होने की पहली सीढ़ी पर चढ़ा दिया है। 3 आलमी बैंक है जो पाकिस्तान की एलसी तस्लीम नहीं कर रहे, या दिवालिया होने का पहला स्टेप पाकिस्तान ने चढ़ लिया है, पहली सीढ़ी चढ़ ली है, क्योंकि 3 आलमी बैंक्स की जानिब से रिफ्यूज़ किया गया है। इसका यही मतलब है खुदा न खास्ता पाकिस्तान मज़ीद दिवालिया हो सकता है। लेकिन ये जो मईशत के माहिरीन हैं, ये जो तजुर्बाकार टीम है, इजाफा किए जा रही है। हुकूमत के लिए ख़जाना नहीं है, लेकिन अगर आप देखें जब से ये हुकूमत आई है और जब से वज़ीर ख़ारजा बने हैं बिलावल ज़रदारी के साथ शेरी रहमान और पीपल्स पार्टी के बाकी सारे लोग, ये पाकिस्तान में आपको नज़र नहीं आए। ये डेविस में मौजूद हैं, ये स्विट्ज़रलैंड में मौजूद हैं, ये इधर उधर दुनिया के महंगे तरीन होटल्स में क़याम कर रहे हैं, बेहतरीन शॉपिंग कर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं इस हुकूमत के ख़र्चे पर से, इस रियासत के ख़र्चे पर, इस कौम के ख़र्चे पर कि जिनका मुल्क दिवालिया होने की पहली सीढ़ी चढ़ चुका है। यानी उनके तो हाथ मुफ्त का माल लग गया। हम शहबाज शरीफ जिन्हें क्राइम मिनिस्टर भी कहा जाता है, इनकी कमर में तो इतना शदीद सालों से दर्द था कि ये तो किसी पेशी पे आने पे राज़ी नहीं होती थी कि हाय मेरी कमर, हाय मैं मर गया, हाय मुझे ये दर्द, हाय मुझे कैंसर और ये वो। लेकिन इस बंदे ने, जिसने पब्लिक के लिए 1 रुपया खर्च करने पर गौर नहीं किया, करोड़ों रुपए का स्विमिंग पूल PM हाउस का ठीक करवा लिया। उसको क्या करना था? आप स्विमिंग पूल में किस वक्त उतरेंगे? आपने स्विमिंग पूल में एंजॉय किस वक्त करना है? आपकी तो कमर भी इजाज़त नहीं देती स्विमिंग पूल एंजॉय करने के लिए। तो करोड़ों रुपया इस गरीब आवाम, इस गरीब कौम का स्विमिंग पूल पे लगा दिया, जिम पे लगा दिया। और IMF पे भी हैरानी है कि वो हमेशा आवाम के लिए मुश्किलात पैदा करती है। उसने कभी नहीं कहा कि अशराफिया अपने अखराजात को कंट्रोल करे। सो कॉल्ड अशराफिया, दरअसल ये अशराफिया तो बदमाशिया है। ये बदमाशिया बैरून मुल्क दौरों को कंट्रोल करे। ये लूट मार करने आए थे। बाकी पार्टीज जो भानुमती का कुंबा है वो तो चले लूट मार करने आई थी, लेकिन नून लीग ने हुकूमत लगता है कि सिर्फ अपने आप को NRO
2 دینے کے لیے دی تھی، کیونکہ جو انہیں NRO دیتے ہیں اس بار وہ پشت پناہی کرتے ہوئے شاید یہ کہہ رہے تھے کہ اپنے آپ کو خود ہی دے لیں، کیونکہ ہم پہلے ہی بہت بھگت رہے ہیں، ہم پہ پہلے ہی بہت الزامات ہیں، اور NRO 2 کی ساری ایپیسوڈز جلدی یہ لوگ اس طرح سے کر رہے ہیں کہ لگ رہا ہے کہ الیکشن کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن یہ جو پیٹرول پرائسز بڑھائی گئی ہیں اس سے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ حکومت ابھی نہیں جانے والی، اسمبلیز ڈیسالو نہیں ہونے والی، کیونکہ ابھی IMF سے قرضہ ملا نہیں، لیکن اس کی شرط پہلے مان لی گئی ہے، اور جب قرضہ مل جائے گا تو پھر اس کے بعد مزید شرائط ہوں گی اور مزید بجلی مہنگی کی جائے گی، مزید پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کی جائیں گی، پاکستان کو ڈیفالٹر ہونے سے بچانے کے لیے بھی کچھ ایسے اقدامات کیے جائیں گے۔ تو لگتا ہے کہ اب غربت تو نہیں لیکن غریب پاکستان سے ضرور ختم ہو جائیں گے خودکشیاں کر کے، کیونکہ منہ سے نوالا پہلے سے چھینا جا چکا تھا، جینے کی آخری امید بھی اس تجربہ کار حکومت نے ختم کر دی ہے۔ حالانکہ یہی مریم نواز جو کہا کرتی تھی کہ نواز شریف ہوتا تو وہ کبھی IMF کے آگے نہ لیٹتا، وہ کبھی اسٹیٹ بینک کو گروی نہ رکھتا، وہ کبھی یہ نہ کرتا، کبھی وہ نہ کرتا، لیکن یہی مریم نواز اور ان کے بیانیہ پھیلانے والے اینکرز اس وقت دعائیں دینے کی بڑی ضرورت ہے عالمی۔ لیکن دوسری جانب انڈیا میں دیکھیں، انڈیا نے مزید سستا کر دیا ہے اپنے لوگوں کے لیے پیٹرول۔ اگر عالمی منڈی میں قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو انڈیا نے کیسے سستا کیا؟ انڈیا نے اسی طرح سستا کیا جس طرح عمران خان مزید سستا کرنے جا رہے تھے پیٹرول کو۔ پیٹرول اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جون تک فکس کر دی ہوئی تھی، سبسڈی دے رہے تھے، اور وہ رشیا سے مزید سستا تیل اور گندم خریدنے والے تھے، جس سے کہ پاکستانی قوم کو مزید سستا پیٹرول ملنا تھا، اور انڈیا نے یہ کام کیا۔ امریکہ نے الائے ہونے کے باوجود روس سے سستا تیل لے کر اپنی عوام کو اس نے سبسڈی دی ہے، سستا پیٹرول اس وقت انڈیا میں دیا جا رہا ہے جسٹ بیکاز کہ انہوں نے روس سے خریدا ہے۔ اور پھر حکومتیں جو کہ مہنگائی مکاؤ کے بیانیے پر آئی تھی، روس سے وہ سستا تیل لینا گوارا نہیں کیا، بلکہ 40-45 دن فیصلہ لیے بغیر مزید بیڑا غرق کرنے کے بعد اب ایک دم سے 30 روپے بڑھا دیے، اور یہ مزید بڑھائے جائیں گے۔ بجلی کی قیمتوں میں بھی مسلسل ایک مہینے میں 4 دفعہ اضافہ ہو گیا، اور وہ مزید اضافہ کر دیا جائے گا جیسے جیسے پیٹرولیم مصنوعات بڑھیں گی، اس کی کھپت جہاں جہاں ہوتی ہے وہ ساری چیزیں بھی بڑھتی چلی جائیں گی۔ 1.5-2 مہینے پہلے تک یہی پاکستان کہ جو آج ڈیفالٹر ہونے کی پہلی سٹیپ پر چڑھ چکا ہے، پہلی سیڑھی چڑھ چکا ہے، یہ تو عمران خان بڑے طریقے سے چلا رہے تھے۔ بجلی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جون تک فکس ہو گئی تھی، سبسڈی دی جا رہی تھی، رعایت راشن پروگرام چل رہا تھا، یوٹیلیٹی سٹورز پر پیکیجز چل رہے تھے غریبوں کے لیے، صحت کارڈ چل رہا تھا، پناہ گاہیں چل رہی تھیں، لنگر خانے اسی خزانے سے چل رہے تھے، جو کہ آتے ساتھ ان لوگوں نے لوٹ مار مچائی ہے۔ اور ان کو دیکھیں جو ملک میں واپس تشریف ہی نہیں لا رہے، جو حکومت میں شاید پھرنے ٹرنے اور پیسے خرچ کرنے کے لیے یا اپنی خواہشیں پوری کرنے کے لیے آئے ہیں۔ پیپلز پارٹی والے جو بلاول زرداری صاحب لے کر اپنے لوگوں کو باہر پھیرے، مسلسل ریاست کی غریب عوام کے پیسے کو ضائع کر رہے، اڑا رہے ہیں، اور ادھر یہ جم اور سوئمنگ پول ٹھیک کروا رہے ہیں۔ عوام کے لیے پیسہ نہیں ہے، لیکن ان لوگوں کے تماشوں کے لیے پیسہ ہے، ان لوگوں کے بیرونی ملک دوروں کے لیے پیسہ ہے۔ کہا یہ جا رہا تھا کہ نون لیگ کے گلے میں ڈھول پڑ گیا ہے اور یہ اس کو اب بجانا ان کو پڑے گا اور ان کا ووٹ بینک خراب ہو جائے گا، لیکن جو ڈھٹائی یہ لوگ دکھا رہے ہیں، جو بیانات کی ڈھٹائی ہے، مریم نواز جیسی عورت جو کہ مجرمہ ہے، ہر وقت حکومت کی ترجمانی کر رہی ہوتی ہیں، وہ اتنی ڈھٹائی سے اپنے پرانے بیان بھول کے تو اسٹیٹمنٹ ایسی دے رہی ہوتی ہے کہ جیسے ہم لوگ پتہ نہیں 90s کے زمانے میں رہتے ہیں یا غاروں میں رہتے ہیں۔ آپ الیکٹرانک میڈیا کو تو کنٹرول کر سکتے ہیں، سوشل میڈیا پہ بھرپور پابندیوں کے باوجود ابھی بھی سچائی سب کے سامنے آ رہی ہے۔ تو یہ بہت ہی کرپٹ ترین لوگ کہ جن میں سے ہر دوسرا بندہ ملزم اور مجرم ہے اور ضمانتوں پر رہا، اور جس پر کرپشن کیسز بھی ہیں اور جس پر قتل کے کیسز بھی ہیں، یہ ساری حکومت اور کابینہ مل کر اس وقت پاکستان کو دیوالیہ ہونے کی سٹیج پر لے گئی ہے، صرف اور صرف اپنے مطالبات منوانے کے لیے۔ بہت سے اپنے کام انہوں نے کر لیے، لیکن اہم مطالبہ یہ ہے کہ مریم نواز جو ایک مجرمہ ہے اس کی نااہلی ختم کی جائے، اور نواز شریف جو ایک مفروض بھگوڑا ہے پاکستان کا، اس کی نااہلی بھی ختم کی جائے۔ یہ نااہلیاں ختم کرنے والے امپورٹنٹ کام بس اس حکومت کے رہ گئے، باقی سارے کام نپٹاتی جا رہی ہے حکومت۔ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ یہ لوگ کرنے کے آئے تھے اور کر کیا رہے ہیں، اور کیا واقعی اسمبلی ڈیزالو ہو جائیں گی؟ پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ لوگ تو ابھی کنٹینیو کرنے والے ہیں، یہ تو اپنا کام سیدھا کر رہے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔